बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं रिजवान गिलज़ई, मेरे साथ मौजूद हैं राय साकिब खरल साहब और वसीम मलिक साहब। नाज़रीन, गुज़श्ता 4 से 5 मौके पर इमरान खान ने अली अमीन गंडापुर को खुसूसी तौर पर कुछ हदायत दी जिनको मुसलसल नज़रअंदाज किया जाता रहा, और कल इमरान खान ने अपने ट्वीट के अंदर ये जिक्र किया और ख़ास तौर पर यह हिदायत दी कि जो अफगानिस्तान के साथ मामला है, अफगान माजरीन को निकाला जा रहा है, अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात का मामला है, ऑपरेशंस का मामला है, इस सारे मामले पे अली अमीन गंडापुर एक तो उनसे आके मिलें और दूसरा उन्होंने कहा कि वो अफगानिस्तान जाएं और उनको बताएं कि इसमें ये हमारी पॉलिसी नहीं है, जो इस वक्त मौजूदा जो करंट सेटअप है पाकिस्तान के अंदर जो रजीम है वो अफगानिस्तान के हवाले से जो उन्होंने अपनाई हुई है। उसके ऊपर अली अमीन गंडापुर ने आज रद्द-ए-अमल दिया है और उन्होंने ये इंकशाफ किया है कि उनका 9 मई के बाद से पासपोर्ट ब्लॉक है और वो बैरून मुल्क सफ़र नहीं कर सकते। और इसी के साथ उन्होंने ये कहा कि मेरे ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि मेरे बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, हालांकि मेरा तो अभी तक पासपोर्ट भी अनब्लॉक नहीं हुआ है, लेकिन साथ ही उन्होंने कहा कि फिर भी अगर मुझे अफगानिस्तान जाना पड़ा तो मैं चला जाऊँगा। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि जी हम जिरगा भेजेंगे। ज़रा इसके ऊपर तफसील से डिस्कस करेंगे कि अली अमीन गंडापुर क्यों इमरान खान के जो उनकी हिदायत हैं उनको मुसलसल नज़रअंदाज कर रहे हैं, और इसके साथ साथ हम डिस्कस करेंगे जो उनके रवाबत हैं, जो उनका किरदार है पिछले कुछ अरसे से। और हम पहले भी इसके ऊपर वीडियोस के अंदर तफसीली तौर पर बता चुके हैं कि अली अमीन गंडापुर के वैसे भी दिन कम ही हैं। इमरान खान के उनके हवाले से जो ख्यालात हैं, और ख़ास तौर पर जिस तरह इमरान खान को उनके ऊपर इमरान खान को ये लगता है कि अली अमीन गंडापुर कहीं और से हिदायत लेते हैं, और उस पर उन्होंने बाकायदा ये कहा कि उनको मना किया कि वो हिदायत लेना बंद कर दें। इस सारे मामले के ऊपर भी हम बात करेंगे। आज अडयाला जेल में इमरान खान ने अपनी ज़ाहिर उनकी जो बहनों से मुलाकात हुई उसके अंदर भी उन्होंने गुफ्तगू की और एक बड़ा फ़ैसला ये किया कि कौमी असम्बली के बाद सेनेट के अंदर भी जो इस्तीफ़े जो मेंबरान हैं वो कमेटियों से इस्तीफ़े दे दें, और ये हिदायत भी उनको दे दी गई है। कुछ और चीज़ें राय साकिब खरल साहब, सिमर साहब आपकी इजाज़त से आज मलिक साहब से स्टार्ट करते हैं। इजाज़त है सर? बिल्कुल इजाज़त दीजिए। अच्छा देखिए, अब ऑब्वियस है ये सियासी मामलात हैं, लेकिन इसमें ना दो चीज़ों पर मैं गुफ्तगू करूँगा। इमरान खान साहब इस वक्त अली अमीन गंडापुर साहब के साथ जो कर रहे हैं ना, एक बात हमें रियलिटी के तौर पर देखनी चाहिए, वो ये कि एक सूबा जाए अपने हमसाया मुल्क के पास और कहे कि ये हमारी यानी PTI की पॉलिसी नहीं है, ये हमारी नेशनल गवर्नमेंट की, हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की पॉलिसी है। इमरान खान तो ये कह सकता है और कर भी सकता है, और कोई नहीं कर सकता, दूसरा कोई शख्स नहीं कर सकता, कोई भी नहीं कर सकता। अली अमीन गंडापुर किसी सूरत में इमरान खान साहब के नजरियात पे चलने वाला आदमी नहीं है, उनके अलावा भी कोई नहीं, उनके अलावा भी कोई नहीं है। अच्छा, इसमें आगे चलेंगे तो नहीं, आप कंटिन्यू करें, इस पे आगे चलते हैं ना, थोड़ा सा इस पे डिटेल में बात करेंगे। रिजवान भी एक फैक्टर और भी है इसमें बात करने वाला, वो ये है, एक बहस ये स्टार्ट हुई कि 4000 तालिबान को लाया गया, इमरान खान साहब की टीम थी, कोई कहता है बाजवा साहब लेके आए, कोई कहता है फलां लेके आए एंड ऑल दैट। अब एक चीज के ऊपर तो कंसेंसस हो जाना चाहिए कि दहशतगर्द कोई भी हो दहशतगर्द है, एक चीज के ऊपर तो कंसेंसस हो जाना चाहिए ना, उसके बाद मामलात को आगे लेके चलना चाहिए। ये इस पे जरा डिटेल में बात करते हैं, सब कंटिन्यू करते हैं। देखिए, उस पर फिर सवाल उठेगा कि दहशतगर्द को दहशतगर्द डिक्लेयर कौन करता है? हाँ। हमारे यहाँ गुड एंड बैड तालिबान और दहशतगर्दी अदालतें किनको दहशतगर्द किनको, हाँ ठीक बात है। ये हमारा जो इसमें सारा आप कह लीजिए कि उसकी जो बुनियाद है ना वही गलत पड़ चुकी है। तो जहाँ तक मैं बात कर रहा था इमरान खान साहब की, तो वो मेंटली शायद ये सोच चुके हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब अब शायद वजीर आला मजीद ना रहें, और वो आखिरी आजमाइश के तौर पर उन्हें ये टास्क दे रहे हैं, टेस्ट कर रहे हैं। उसकी मैं वजह आपको बताता हूँ। अब तक इमरान खान साहब गिला क्या करते थे अली अमीन गंडापुर से कि आप एहतजाज करने आए और अचानक से एहतजाज खत्म और आप वापस चले गए, आप मुझसे मिलने नहीं आते, आप सूबे की गवर्नेंस के हवाले से मुझसे बात नहीं करते, बजट पर मुशावरत नहीं करते, मादनियात बिल पर मुझसे मुशावरत नहीं करते, सुप्रीम कोर्ट जाने की। ये जो है ना कि अली अमीन गंडापुर, अगर पाकिस्तान की ग्राउंड रियलिटी को मैं जानूं तो अगेन मैं कह रहा हूं कि इमरान खान कह भी सकता है, कर भी सकता है, दूसरा कोई शख्स नहीं कर सकता। अली अमीन गंडापुर साहब के फरिश्ते भी नहीं कर सकते, चारों सूबों से, आजाद कश्मीर से, गिलगित बल्तिस्तान से कोई बंदा नहीं कर सकता, कोई बंदा नहीं कर सकता। ये तो हो गई रियलिस्टिक बात। अब ये बात अली अमीन गंडापुर साहब को भी मालूम है, हाँ, वो उनसे मिलने क्यों नहीं जाते? बैरिस्टर सैफ साहब जाते हैं, मुलाकात होती है, वो वापस आ जाते हैं। अली अमीन गंडापुर साहब चलें, अगर उन्हें पता ना होता अपने मुस्तकबिल का और उन्हें भी इस बात का आइडिया ना होता, सियाने वो बहुत है, समझदार वो बहुत है यार, पता उन्हें ये है कि इमरान खान साहब उनके बारे में क्या फैसला कर चुके हैं, अब वो शायद वक्त गुजार रहे हैं
اور اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے کوئی سنجیدہ کوشش نہیں کی. سپریم کورٹ میں ایک درخواست دائر ہوئی تھی, وہ پی ٹی آئی اور عمران خان کی آنکھوں میں جھول جھونکنے کے مترادف تھا. اسی دن ہم نے سٹوری کی کہ وہ درخواست اسی دن اعتراضات لگ کے جب واپس آئی تو ہم نے ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا آفس سے رابطہ کیا, ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا سے رابطہ کیا جو کہ وزیر اعلیٰ کے قانونی مشیر ہیں قسم کے. انہیں بھی کیس کے حقائق کا نہیں پتا تھا اور علی امین گنڈا پور صاحب کا بھی نہیں پتا تھا. اعتراضات لگے, چونکہ ایک اتھارٹی لیٹر بنیادی ایک دستاویز ہے, اس کے بغیر رضوان گلزئی صاحب کو بھی پتا ہے اور رائے ثاقب صاحب کو بھی پتا ہے, جو عدالتیں کور نہیں کرتے کہ میرا کیس اس کے بغیر نہیں ہو سکتا, میرا وکیل دائر نہیں کر سکتا. ہم نے اس سٹوری پر فالو اپ لینے کی کوشش کی. ہمیں 3 دن میں نے مسلسل رابطہ کیا, ہمیں یہ بتایا جاتا رہا کہ آج درخواست فائل کر رہے ہیں, پشاور سے درخواست تیار ہو رہی ہے, تاحال درخواست فائل نہیں ہو سکی ہے بھی افغانستان میں, لہٰذا نہ تو کوشش کی جا رہی ہے اور نہ ہی آئندہ آنے والے دنوں میں وہ ملاقات کریں گے اور نہ ہی وہ افغانستان جائیں گے اور نہ ہی آپریشن روکیں گے. اچھا رضوان, بڑا سیریس ہے نا یہ آج کا ہمارا ٹاپک جو ہے, یہ تھوڑا سا وہ کہتے ہیں نا ٹرکی بھی ہے کہ جس کے اوپر بڑا محتاط ہو کے بات کرنی پڑتی ہے. اس پہ میری بڑی کلیئرٹی ہے. پاکستان تحریک انصاف اس چیز کو اون نہیں کرتی کہ ہم وہ جو افغانستان سے لوگ واپس لائے گئے دیٹ ٹائم ہم نہیں لے کے آئے, اس کو نہیں اون کرتے آپ اس کو. ایز اے میٹر آف فیکٹ دے ڈونٹ اون دی ڈیسیژن نا. نہیں, وہ کہتے ہیں کہ ایک سیٹلمنٹ اس دور میں ہوئی تھی اور اس دور میں ہمارے دور میں ڈرون حملے ہوئے, دہشت گردی کے واقعات میں کمی آئی اور اسی سیٹلمنٹ کے ذریعے انہوں نے کہا یہ فیصلہ, اچھا چونکہ یہ کنسنسس سے کیا گیا فیصلہ ہو رہا تھا تو اب اس میں مراد سعید ریلیونٹ تھے اس ٹائم بھی, کیونکہ وہ بڑے ووکل تھے, جو اجلاس ہو رہے تھے اس کے اندر بھی وہ گفتگو کرتے تھے. لیکن یہ بات وہ مان چکے ہیں کہ یہ سول اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا ایک متفقہ فیصلہ تھا, متفق کا فیصلہ. چلیں پی ٹی آئی واز آن بورڈ, ٹھیک ہے, بٹ کل ہی عمیر نیازی صاحب نے ایک ٹاک شو کے اندر کل یا پرسوں کہہ رہے تھے وہ میٹنگ منٹس نکال لیں کہ یہ فیصلہ کس کا تھا, کس نے ڈیسائیڈ کیا تھا. سو بیسکلی کبھی وزن یہاں پھینکا جاتا ہے, ادھر شفٹ کیا جاتا ہے, کبھی یہاں پہ شفٹ کیا جاتا ہے. یہاں پر بحث ایک اور ہے کہ یار ایٹ لیسٹ ریاست پاکستان, ہمارے انٹرنل ایشوز, ہماری پالیٹکس, پاکستان تحریک انصاف, عمران خان صاحب بیہائنڈ دا بارز, فیئر انف ایوری تھنگ, ایک سائڈ کے اوپر ظلم ہو رہا ہے, ڈیلی بات کرتے ہیں اس کے اوپر. ایک دفعہ بیٹھ کر نیشنل جو ایشوز ہیں اس کے اوپر یار عمران خان کو آن بورڈ تو لے لو, ایک دفعہ تو آن بورڈ لے لو, مطلب علی امین کے تھرو لے لو, بیرسٹر سیف صاحب جب دل کرتا چلے جاتے ہیں. یہ ایشو جس کے اوپر آج ہم بات کر رہے ہیں, وی ڈو انڈرسٹینڈ کہ میرا ایک سولجر, میرا ایک سویلین, میرا ایک پنجابی بلوچستان میں, خیبر پختونخوا میں, سندھ میں, سندھی بلوچستان میں, پورا پاکستان کا کوئی بھی پاکستانی شہری کہیں پر بھی ناحق قتل کیا جاتا ہے تو میرے لیے وہ دہشت گرد قتل کرے, اور اس پہ بڑی کلیئرٹی ہونی چاہیے. ایٹ لیسٹ میرے تھاٹس میں اس پہ بہت کلیئرٹی ہے. ناحق قتل کسی کو بھی کیا جائے, کسی کو بھی کہیں پر بھی کیا جائے, کہیں پر بھی کیا جائے. میں تو وہ سندھی پنجابی پختون کے کلچر میں پڑھتا ہی رہنا, میں تو ڈویژن میں نہیں پڑھتا, اور بلیو ان دیٹ تو بھی ظلم ہے. ابھی آج میں دیکھ رہا تھا میجر عدنان کا وہ جناب, ٹھیک ہے, آج کی بات, اور یہ سویلین بھی میرے فورسز کے ساتھ سویلین بھی ڈیلی ہو رہا ہے اس میں آ کے. یہاں پر آ کر میں تمام, اگر کہیں اور یہ آواز پہنچے بھی تو ریلیونٹ کوارٹر سے درخواست کروں گا, گورنمنٹ سے درخواست کروں گا کہ عمران خان کو آن بورڈ لیجئے اس پہ, اور چھوڑ دو یار سیاست اپنی کرتے رہو نا, پی ٹی اپنی کرتی رہے, تم لوگ اپنی کرتے رہو اس میں. لیکن کچھ ٹاپکس یا کچھ کوارٹرز جو ہیں ہمارے نیشنل سیکورٹی کے, وہاں پر بالکل سائڈ پہ رکھ کے اپنے 25 کروڑ 26 کروڑ پاکستانیوں کا سوچو. نہیں, وہ آن بورڈ کیوں لیں, میں سوری ٹو کٹ یو, جی عمران خان اپنی ریئلٹی ہے نا, عمران خان آپ کو لینا پڑے گا. دیکھیں افغان پالیسی عمران خان کی بڑی واضح, انہوں نے اپنے جو گفتگو انہوں نے میڈیا کے ساتھ وہاں پہ کی اس میں بھی ذکر کرتے ہیں, ٹویٹس کے اندر بھی ذکر کرتے ہیں. جو اس وقت کرنٹ رجیم کی جو افغان پالیسی ہے وہ تو دونوں بالکل اپوزٹ ہیں عمران خان کی, تو وہ کیوں آن بورڈ لیں گے, مطلب ان کو پتا ہے کہ یہ اتفاق ہی نہیں کرتے. بیٹھ کے بات کرنی ہے نا آپ نے بھائی, ہمیشہ وے آؤٹ کا سولوشن بیٹھ کے بات کرنے سے رضوان بھی نکلا. تو بات چیت کا تو سر راستہ کھل ہی نہیں رہا. ایک چیز اس کو بھی آپ واضح رکھیے, جی ہماری جو بھی آج تک افغانستان پالیسی رہی ہے نا, وہ ریاست پاکستان کی منشا اور خواہش کے مطابق نہیں رہی, وہ کہیں اور ڈیسائیڈ ہوتی تھی. اور آج بھی آپ سے درخواست میری یہی ہے کہ آپ کچھ ڈاٹس کو کنیکٹ کر کے نا اس کو بھی وہیں جوڑیے. یہ آج بھی آپ کی منشا کے مطابق نہیں ہے, ہم اس پہ زیادہ کھل کر بات نہیں کر سکتے, کیونکہ میں خود بھی اگر چاہوں بھی تو میں, لیکن اس میں کنفیوژن ہے نا, کنفیوژن رکھی جاتی ہے, کون دہشت گرد ہے اس ملک کے اندر, کون نہیں ہے. آج بھی بحث ہے یہ, اور اس بحث کو ختم ہونا چاہیے. یہ چیز وہ ہے کہ جس میں آپ اور میں اتھارٹی نہیں ہے, جو اتھارٹی ہیں ان کا کنڈکٹ پھر آپ دیکھ لیجیے, وہ کھل کے سامنے آ کے بات کریں. ریاست پاکستان کی تو ہے ہی نہیں, یہ تو انڈیویجولز کی یہاں پر اتھارٹی ہوتی نہیں, لیکن کھل کے اس کے اوپر بات ہونی چاہیے. معاملہ ہے جس میں پورے پاکستان کے لوگوں کی جانیں سٹیک پر ہیں. اب دوسری ایک اور چیز, اس کے اوپر ہم بہت نا وہ ایکسٹینسولی کور اس چیز کو کر نہیں رہے. دہشت گردی پوری دنیا کا پرابلم پاکستان کے پیٹے پڑ گیا. پاکستان نے وہ ڈھول بجایا اور 25-30 سال بجاتے آئے, لاکھوں جانے گئی, بلین ٹریلینز آف ڈالرز وی لاسٹ. اور یار ایک اور اس سے بڑا ڈھول ہمارے گلے میں اور پڑ گیا, گلوبل وارمنگ. اب ان دونوں کو اکٹھا کریں.
ग्लोबल वार्मिंग आपका और मेरा इशू नहीं है भाई. पाकिस्तान less than 1% adds to global emissions, carbon emissions. 0.8, 0.67% के करीब हम ऐड कर रहे हैं. उससे ये इतना बड़ा जाइंट है रिजवान भी, इतना बड़ा जाइंट है. मैं फिर बार बार कह रहा हूँ कि जो दहशतगर्दी थी वो भी पूरी दुनिया की जंग थी, पेटे मारे पड़ गई, किसी भी गलत पॉलिसियों की वजह से पड़ गई, पेटे मारे पड़ गई. राइट नाउ उससे बड़ा चैलेंज हमारे लिए ये खड़ा हुआ है. यार किसी एक चीज के ऊपर तुम सीरियसली बैठ के एक दफा तो ब्रेनस्टॉर्मिंग कर लें, एक दफा डिस्कशन कर लें, एक दफा तो सबको इकट्ठे बिठाकर. करंट रिजीम की बात करते हैं तो उनकी प्रायोरिटीज में तो ये नहीं है. इस हुकूमत ने 2 बजट पेश कर चुकी है. इससे पहले एक पीडीएम के दौर के अंदर इन्होंने एक बजट पेश किया था. देखें, बजट के अंदर आपकी तरजीहात अपनी बताते हैं ना कि आपने क्या काम करना है. उस बजट के अंदर माहौलियाती तब्दीली से निपटने के लिए क्या प्रोजेक्ट्स थे, क्या फंड था, वो तो आपके सामने है. तो इसका मतलब ये है कि कोई ऐसा इनकी वो नहीं है. लेकिन हम इसकी डिटेल में बात नहीं करते. हम बात कर रहे हैं चूंकि अली अमीन पे वापस आते हैं. नहीं, इसमें एक कमेंट अगर आप जी इजाजत जी. से, आप बात कर रहे हैं कि हम माहौलियाती तब्दीली, क्लाइमेट चेंज के हवाले से हमारी रियासत को स्टेप्स लेने चाहिए. हम सबको भी लेने चाहिए मलिक साहब, हम इंक्लूडिंग यू एंड मी. सर, पाकिस्तान में आप देखें एक कंसेंसस ऐसा हो कि जब ट्रिकल डाउन इफेक्ट होता है ना, आप कौम को किसी एक मामले पे ऑन बोर्ड लेंगे, वो आपके साथ कॉन्फिडेंट होंगे तो ही इकदाम होंगे. पहली बात. बिल्कुल ठीक है. अब उसको छोड़ दीजिए, मैं आपको एक सूरत हाल बताता हूँ. इस वक्त मुल्तान और आगे आप जब डाउन स्ट्रीम में जाते हैं पानीनंद की तरफ, जी, जलालपुर पीर वाला, आफत ज़दा लोग, खुदा न खास्ता अल्लाह ना करे ऐसा हकीकत हो, आज वहाँ से ये भी रिपोर्ट होता रहा, गैर मुसद्दक़ा इतलात हैं कि शायद कुछ एरियाज़ में लोगों की लाशें भी तैरती हुई मिली हैं जिनको आप इवैक्यूएट नहीं कर सकते. I'm sorry, यहाँ पे ऐड कर दूं जस्ट बिकॉज के रेलेवेंस है उसकी. अब से कुछ देर पहले जब हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, अब से कुछ देर पहले जलालपुर पीर वाला जिस इलाके का मलिक साहब जिक्र कर रहे हैं, बिल्कुल बंद के पास कश्ती जो रेस्क्यू कर रही थी, बिल्कुल पास ला के कश्ती उलट गई है. और मेरी लास्ट जो इतला है कि 20 दिन की बच्ची थी, वो बहुत क्रिटिकल है. बाकी को रेस्क्यू कर लिया, बचा लिया. मैं आपको ना इसकी हकीकत बताता हूँ जी. मैं इसे समझता हूँ इक़दाम कत्ल. कैसे? आपके हेड मराला चनाब दाखिल होता है, हाँ, सुतलज दाखिल होता है आपका गंडा सिंह के मुकाम पे, और वहाँ से जब भारत से पानी एंटर होकर पाकिस्तान में आ जाता है ना, तो ये डाउन स्ट्रीम में इन एरियाज़ में पहुँचने के लिए औसतन, ठीक है, पानी की रफ्तार मैटर करती है, लेकिन 5 से 7 दिन लगते हैं. इक़दाम होने चाहिए. छोड़े ना इक़दाम. आज से 4 रोज़ कबल आप मुल्तान की किसी एक सहाफ़ी से गुफ्तगू करें और उनसे पूछें सूरत हाल क्या थी. जब सहाफ़ी रिपोर्ट कर रहे थे तो उन्हें बाकायदा गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की जानिब से, ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से थ्रेट किया गया, कहा गया कि आप यहाँ पर सनसनी फैला रहे हैं, आप जुर्म कर रहे हैं, आपके खिलाफ पीका की FIR होगी. तब तक अब सुन लीजिए आगे क्या हुआ. वहाँ के हमारे यहाँ ना, यहाँ पे आजकल कहना नहीं चाहिए, लेकिन ये मामला ऐसा है कि इट पटो थलो 15-20 आउट लब देने. वहाँ पे ना कुछ PTV के मुलाजिम और कुछ सो कॉल्ड सहाफ़ी जो वहाँ की प्रेस क्लब पे भी काबिज हैं, उन्होंने खबरें ये चलाई कि सराबी रेला गुजर चुका है, परेशान होने की जरूरत नहीं है. अच्छा, अब सवाल मेरा ये है इंटरसेप्शन कि जब सुतलज से पानी दाखिल हो चुका, जब चनाब में पानी दाखिल हो चुका, तो ये कौन रस्तू बैठा था जिसने ये सोचा कि ये पानी इवेपोरेट हो जाएगा, ये पानी इधर उधर हो जाएगा. इंटरसेप्शन गलत. ये पानी डाउनस्ट्रीम में जाना है, आपके पास इनफ टाइम था. यार छोड़िए, जनूबी पंजाब के तो हमेशा लोग आपके लिए ना वो कहते हैं ना कि चिल्ड्रन ऑफ लेसर गॉड रहे हैं. नहीं, उसमें आप लेट्स नॉट डू दैट. नहीं, गलत है, गलत बात है. सबसे पहले रिजवान भाई, मार पड़ी मेरे हाफिजाबाद को, जनाब कादराबाद मार पड़ी, वो तारीखी मार पड़ी सैलाब की आके. क्या आपको लगता है कि मैंने जितनी साउथ पंजाब के ऊपर टीवी के ऊपर या आपके ब्लॉग में बैठ के बात की, क्या मैंने हाफिजाबाद पे ज्यादा की है या आपके पास ज्यादा साउथ पंजाब पे की? अब मैं साउथ पंजाब तबाही ज्यादा है तो ज्यादा बात की है. दो के हाफिजाबाद में भी अखीर तबाही. मेरी सुन लीजिए, पूरा पाकिस्तान हमारे लिए सारा बराबर है. बिल्कुल, लाहौर भी मेरा, मुल्तान भी मेरा. बिल्कुल एक सर. वजह यह है कि आप सिर्फ तकाबली जायजा कर लीजिए. हम वजीरिस्तान भी मेरा, बलूचिस्तान भी मेरा, बिल्कुल सारा पाकिस्तान मेरा. आप सिर्फ एक बात का तकाबली जायजा लीजिएगा अभी कि जब ये पानी इन इलाकों में था, तो मैं वहां पे भी कह रहा हूं कि गवर्नेंस के तो वहां पे भी मसाइल थे, लोगों ने तो वहां पे भी सफर किया, बहुत मसाइल थे. लेकिन आपने साउथ पंजाब के लोगों की जाने आपके नजदीक इतनी भी कीमतें नहीं है कि आपने उन्हें ये बताना भी गवारा नहीं किया कि यार सैलाब आ रहा है. इंटरसेप्शन गलत. आप यहाँ पे सर देखिए ना, इंटरसेप्शन और क्या होती. आपका फ्लड फोरकास्टिंग डिपार्टमेंट, आपका NDMA, आपकी पंजाब गवर्नमेंट, आपकी जिला इंतजामिया, कितने लोगों का फेलियर है कि आप 24 घंटे का नोटिस दे रहे हैं जलालपुर पीर वाला को कि आप उठे और यहां से निकल जाइए. आप पॉलिटिकली क्रेडिट दें किसी को, आप पॉलिटिकली क्रेडिट दें किसी को या नहीं दें, एक हाइपर एक्टिव किस्म की शख्सियत पीपल्स पार्टी से मैं डेली कोट कर रहा हूं, कासिम गिलानी. हाइपर एक्टिव, एक्टिव नहीं, हाइपर एक्टिव. और फ्रॉम लास्ट कपल ऑफ डेज पूरा गिलानी खानदान, पूरा लास्ट कपल ऑफ डेज सारे फील्ड में जा रहे हैं. इवन के बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी वहां पे आए हुए थे, उन्हीं के साथ आए हुए थे.
اور آج بھی دیکھا ہے جو میں نے فوٹیج لاس دیکھی ہے قاسم اپنے ہاتھوں کے ساتھ وہ خیمے لگا رہے ہیں اور وہ چیخ رہے ہیں. لیکن ستم ظریفی پھر دیکھیے نا, میری یہ پنجاب سرکار نے تو اس سیلاب کو بھی تشہیر کا اپنا جو موقع بنایا ہے, وہ آج کم ہو گیا. اب میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں, آپ ذرا ملتان کی فوٹیجز آج دیکھیے فلڈ ریلیف کیمپ کی, آپ ذرا وہاں پر موصوفہ پہنچی ہیں اس بند کے اوپر جس کے ٹوٹنے کا خطرہ تھا, پہلے فضائی جائزہ پھر زمینی راستے سے پہنچی ہیں. وہ جو سڑک کنارے لوگ, کیونکہ سڑکوں پہ لوگ بیٹھتے ہیں نا اپنی بند کے اوپر, ہاں وہاں سے زبردستی خاندان اندر تھے, خیمے گرائے گئے ہیں, خیمے توڑے گئے ہیں. کیوں؟ کیونکہ میڈم صاحبہ نے یہاں سے نکلنا ہے, سیکورٹی تھریٹس. اور آپ یہاں سیکورٹی تھریٹس, اور ہم یہاں پر اگر بات کریں گے نا کلائمیٹ چینج کی تو یار ملک براڈر پرسپیکٹیو پہ بات ہو نہیں سکے نا, لیکن ہم پرائورٹیز دیکھیں نا, ہم پرائورٹیز دیکھیں, پرائورٹیز کی بات ہے جی. ہمیں مسلط ایک اور چیز کیا گیا جن لوگوں کو ہم لوگ سارے بات کرتے آ رہے ہیں کہ پلیز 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 اسٹیپ فارورڈ. گورنمنٹ کے اوپر اکیلا مت چھوڑیے گا, نہ ہی یہ اتنا بڑا ڈیزاسٹر ہے کہ گورنمنٹ اکیلی ہینڈل کر لے گی. اس کے اوپر یو ہیو ٹو اسٹیپ فارورڈ. اور ایک اور چیز جس کی ملک صاحب اور رضوان بھی جس کی نشاندہی کر رہے تھے کہ وہ فوٹوز اینڈ ایوری تھنگ تشہیر, وہ آج میں نے کچھ فوٹیجز دیکھی ان کے اوپر ڈبوں کے اوپر نہیں ہے, اب وہ نہیں ہے اوپر, تو شاید وہ کوئی خیال آ گیا. رفیق کی ویڈیو سے شاید کچھ جو شرم دلانے کی کوشش کی تھی, وہ کچھ جگہ پہ یہ بھی رپورٹ ہو رہا ہے کہ وہ جو لائے ہیں نا انہوں نے بھی ناپسندگی کا اظہار کیا ہے. تو جو اپنی تصویریں اپنی مرضی کے ساتھ نہیں, وہ اکبر باجوہ صاحب نے بھی اس کو رپورٹ کیا ہوتا. میری آخری بات سن لیجیے, میں نے اس کے اوپر کام کیا ہے, مساجد کے اوپر آپ کی تصویریں, 12 ربیع الاول پورا لاہور آپ کی تصویریں, نلکے کے اوپر آپ کی تصویریں. میں نے سوچا کہ یہ کون سی نفسیات ہے. تو وہ جو نفسیات میں نے ماضی کے کچھ لیڈرز کی نکالی, اور جو اس میں نفسیات کے معاملے پر اس میں وہ جو ایک ایکسٹریم نارسسسٹ اپروچ ہے, میرے خیال میں اس ایک اہم موضوع پہ گفتگو کرنی چاہیے. کسی پرسنالٹی کا نہیں, یہ ایک پرسنالٹی ڈس آرڈر ہے, اور اس پہ سنجیدہ انداز میں گفتگو کرنی چاہیے. مجھے تو یہ بڑا سرپرائزنگ, عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ بزدار کی کارکردگی اشتہار لگا کے بتایا کرو, اشتہار دو بزدار کی کارکردگی. ٹھیک ہے, مطلب انہوں نے بھی وہ مصروف تھے اور ساری چیزیں کی, لیکن اس طرح کی حرکتیں کچھ پہلی دفعہ ہی دیکھی ہیں. اور جو ابھی ملک صاحب نے گفتگو کی ہے, انہوں نے کہا جی جو لانے والے ہیں ان کو شاید نہیں ہے ناپسندیدہ. یار کون سی ناپسندیدہ, مطلب یہ کوئی بات ہے کرنے والی. چلے تصویریں لگانے والا حرکت ناپسندیدہ ہے, تو باقی کون سا عمل پسندیدگی کا ایسا ہے, یا کون سا ایسا میرٹ ہے جس کے اوپر یہ فیصلہ ہوتا ہے؟ نہیں کی گئی, چھوڑ دیجیے نا. اچھا واپس آ جاؤ, اب نکلتے بہت ہی آگے چلے گئے, ہم واپس آ جاؤ. ایک چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے, یہ جی یہاں کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کی یہ کتاب پڑھی ہوئی تھی, اور یہ ابھی ہمیں ذیشان صاحب نے دی ہے. جب ہم سٹارٹ کرنے لگے تو کہا جی اس کے حدود و قیود کے اندر اوقات میں رہتے ہوئے آپ نے بات کرنی. ہم نے یہ کتاب پھر آگے رکھ لی. یہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی صوبائی اسمبلی کا ممبر, کوئی بھی ون کاؤنسلر, یو سی کاؤنسلر نہیں بن سکتا جو صاف ستھرا نیٹ اینڈ کلین کوئی عام نارمل سوسائٹی کا آدمی نہیں, کوئی مجرم قاتل ڈکیت نہیں بن سکتا. وہ ایک بکری گالے کہتے ہیں کیس پر کیوں جو ہوتے رہتے بات ہوتی رہے وہ. مجھے یہ بتایا گیا کہ علی امین گنڈا پور چیف منسٹر خیبر پختونخوا, اور آئی تھاٹ سو, مطلب لیتے بھی ہیں ان کو ایسے ہی, ٹیلی ویژن کے اوپر بھی جب ڈسکشن ہوتی ہے چیف منسٹر خیبر پختونخوا جناب علی امین گنڈا پور صاحب, اس کا مطلب ہے کہ وہ کسی مجرم نہیں ہے, وہ کسی جرم میں شامل نہیں ہے, ان کے اوپر کوئی ایف آئی آر, ایم پی اے بنے تو ظاہر ہے چیف منسٹر بنے نا, تو obviously وہ آئین قانون کے مطابق وہ ایک نیٹ اینڈ کلین آدمی ہے. جب ایک نیٹ اینڈ کلین آدمی ایم پی اے بن گئے تو ریاست پاکستان, حکومت پاکستان ان کا پاسپورٹ کیسے ریووک کر سکتی ہے؟ اس کی وجہ نا آج کے روز بھی ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے نا, بہت سارے مقدمات میں ممکن ہے کہ میرے پاس ایگزیکٹلی ان کے مقدمات کی تفصیل نہیں ہے. مقدمات میں ہوتے آپ کا پاسپورٹ ریووک سنیں ممکن ہے کہ وہ کسی مقدمے میں اشتہاری ڈکلیئر کر دیے گئے ہوں. او بھائی وہ کہتے ہیں 9 مئی کے بعد ملا ہی نہیں ہے یار. ہاں ٹھیک ہے, وہ اگر آپ نے 9 مئی سے پہلے ہی لے لیا تھا تو یہاں پہ بھی آپ بھی کسی سے اپنا نام چیک کروائیے گا, میں بھی, کیونکہ میرا تو خیر ابھی جب بندہ باہر ہی جانا ساڈا پارلیمنٹ سائیکل تے بڑا ہوندا ہے تو ادھر چڑھا. او یار وزیر اعلیٰ اس ملک میں جہاں شہریوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا, وہ پاسپورٹ بنوانے جاتے ہیں تو آپ کا نام جو ہے پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں ہوتا ہے, آپ فلائی کرنے جاتے ہیں تو آپ کا نام بھائی اگر وہ چاہیں تو اپنا نام نکلوا سکتے ہیں یار, جو بات ہے کرنے والی. لیکن یہ آپ نے کی بات کی نا, یہ بات ہے کہ چائلڈش تھا, ایک انہوں نے پرسیپشن بنانے کی کوشش کی, بڑا چائلڈش ہے کہ پاسبل نہیں ہے کہ چیف منسٹر. وجہ پہلے والی ہے جو میں بتا چکا ہوں کہ یہ بات صرف عمران خان کر سکتا ہے, اور یہ اقدام بھی صرف عمران خان سکتا ہے اس وقت اس ملک میں, اس کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا. اگریڈ. میں آخر صرف یہ